बिल्लाहिस्समीइल अलीम मिनश्शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ालिका वमन युअज़्ज़िम शआइरल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारा हैदरी, नारा हैदरी। हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, नारा हैदरी। अज़ीम इज्तिमा मुहर्रमुल हराम निहायतन वरेज़ा। अज़मल्लाह उजूरना व उजूरकुम बेमुसाबिल हुसैन। परवरदिगार हमने दगा अज़ादारी अखबल दरगाह के बेअहसन कबूला मकबूला गर्ज़ोले वेले दगा अज़ादारी मनो कोई खालक पुख्तने कवी सो सावा कौला मह के हुसैन शहीद शवेदे नन वेले रोज़ोई नो जवाब के दावत दीवाज ने कुरान दियाई। ज़ालिका वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। चा हम द शाइरुल्लाह ताज़ीम वकड़ो दागा द ज़ड़ो द तक़वा द ज़ड़ो नो तक़वा बाइस दे। शाइरुल्लाह सते आई शाइरुल्लाह। शाइर जमए शुआर लुगात की दी शुआर व कुल्ल कौमिन अलमहुम। आरी वो कौम अलामात व शुआर यह कौम परचम दे। शायर कुरान के बेउनवानी मिसाल रगली दी मौत व तवखी से शायर यानी से इन्ना सफ़ा वल मरवता मिन शाइरिल्लाह। दसीनो विलाच सफ़ा सिर्फ सफ़ा व मरवा शाइरुल्लाह दे हसरे नकड़ो बल्कि सुइला मिन शाइरिल्लाह मिन तबईज़ द पारा दे बाज बैना वाली द पारा यानी बाज शाइरुल्लाह आगा सफ़ा व मरवा दे यानी नूर शाइरुल्लाह तो ब्यासी आई वलबुदन जअलनाहा लकुम मिन शाइरिल्लाह। बुदन दसते आई कुर्बाने था आगा कुर्बानी से हाजी जौन सरा मिनो तरवली मखिब दस्तूर दाओ नाह कभी और के वकड़ा से दाब ज़मीनों के ज़ाबह कौम परवरदिगारी आगा बुदन जअलनाहा आगा बुदन आगा कुर्बानी मु शायरो ना वगरज़वला मिन शाइरिल्लाह यानी टोला शायर न सफ़ा मरवा दे टोला शायर न बुदन दे बल जाय की आई वज़्कुरुल्लाह फी मशअरिल हराम। मशअरिल हराम मशअर शआर न वतले दे तो सोई खुदाई तस्किरा व कोई मशअरुल हराम के खुसूसन तुलोई सुबह न वखला मेरे स्तर के रखतली पोरे दागा वकूफ द हाज अरकानुना यो रुकन दे पस दागा शायर शवल बे उन्वान ने मिसाल रतोइला वो सफ़ा मरवी मांजा शिवी दी परवरदिगारा वेले आगर ते यदवे वेले हाजी ते तो खौम खौ सफ़ा मरवे मांस साई वका चौकड़ी व साई समोता हुक्म दे एव हुज्जत खुदा कोर वाला वही वो हुज्जत खुदा मोर इस्माइल मोर इब्राहिम कोर वाला बीबी हाजरा साई वकड़ा सफ़ा मरवे मांसा 14 पारा हुज्जत खुदा द पारा तगे वो भाई वालटा वाली परवरदिगार आलम आगे हुज्जत खुदा हिमायत के
او چات شولی ولا قدم دورا ور باندې خو لګیدو تر قیام قیامت ټولو مسلمانانو ته دا حکم وکړلو سچو کا حاج تاسوي ای بی بی حاجرہ آغا اعمال د سره پویر نشي تیا سائی وکا صفا و مروه مانزا تیا تلاش وکا صفا و مروه مانزا دید پارا څه یاد اسماعیل تزاشی اسماعیل چوکو حجت خداو حاج د دین یو رکن دے ټوله دین حاج نه دی ټوله دین المونز نه دی ټوله دین روژه نه دی بنی الاسلام علی خمس د اسلام پنځه بنیادونه دي هغوی کې یو حاج دی حاج کې بیا یو عمل سعی دی یو عمل هغه قربانی دی یو عمل مشعر الحرام کې وقوف دی ایتاگو تذکرار ترکوی سو تاسو اسماعیل یاد ابراہیم یاد ارے دنیا والاو یاد اسماعیل خوکاوی ساغت صرف یو رکن حاج آغا دنیا تا خیلی دو پارا روخ للو ابراہیم تذکرہ خو کوي ساغا خالکو تای حاج اعلان وکرلو آغا حسین سکا چیری آغا نوے نن بن المنزو نب حاج و نب زکاة و نب کلمہ و بے نام دا اغ شاعر قول پا مطابق شاہ است حسین بادشاہ است حسین اری صرف حاج نا دین است حسین دین پنا است حسین سرداد ندا دستر دست یزید حقا کے بنا لا الہ است حسین ویلی روزو پروردگار تویلا من یعظم شعائر اللہ کہ آغا قربانی شعائر اللہ جوڑی داشی دا اولیاء مکرمہ کربلا میدان کی آغا منڈ حسین طرف تا دا شعائر اللہ کے ٹولنا بہترین شعار دے کہ صفا و مروی مانزا دا بی بی حجرہ سائی آغا شعائر اللہ نا جوڑی داشی نو دا ازغار پری حلکوم دین دا پارا دا خدای محضار کے پیشکول بہترین شعائر اللہ دے ویل کربلا مناو کوئی دیواجینا خدای درتے آئی شعائر اللہ تعظیم وکوئی پس نن زد خدای حکم سرا میدان تروت لیوم زد عظیم شعائر اللہ عظمت دا پارا دنیا تا خلیلی دا پارا زد آغا احترام کی روت لیوم دنیا تا زد خدای حکم سر روت لیوم خپلا طرف نظم میدان تا نیوم روت لے ما تا خدای ویلی دی تا دا شعائر اللہ احترام کا وہ ٹولنا بہترین شعائر اللہ آغا کربلا دے ویلی روت لیوم میدان تا دیواجی نروتم پیغمبر درتے آئی ادبو اولادکم علی 3 خصال اخبال زماتو پیشندوئے موتو سو اندسی نرسو مقتل تا موتو سو اندسی نرسو بازار تا موسر دلیل شتا سروت لیوم موسر منطق شتا لاجک شتا سزد حسین مجلس پر گزار کوم زوزان طرفن نکوم پیغمبر دیئی عدبو اولادکم علا 3 خصال تو سو خپلو بچے ہوتا عدابو خیوئی یا رسول اللہ چشی ذریعے سرا علا 3 خصال درو خبرو ذریعے سرا علا حب نبیکم و حب اہل بیتی و تلاوت القرآن ہم خپلو بچائی ہوتا اے رسول منویر کوئی ہم خپلو بچائی ہوتا آل رسول منویر کوئی ہم خپلو بچائی ہوتا اے قرآن دار سویر کوئی ننظر و تلیوم دید پارا خپل آئندان ناسل توخیوم اگا مونا پختن کوی ویلی روزی پلارا نزوت ہویم حسین دا پارا رو تلیوم حسین چوک دے حسین دا آگے آئے مزداق دے کل پروردگار حکم کوی سورہ
शूरा आयत नंबर 23, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। ज़मख़शरी अहले सुन्नत मुफस्सिर दे तफसीर कशाफ के लिए की पैगंबर ने पुख्तला वशवा या रसूल अल्लाह मन कराबतु कल्लदीना वजबत मवद्दतुहुम। या रसूल अल्लाह ये तो आगा अकरा बहुत छूक दी से परवरदिगार आलमी मीना गुख्ती दे फौरन होते आई हुआ अली व फातिमा वल हसन वल हुसैन। बस पैगंबर से आई अदीबु औलादकुम अला हुब्बि आले मोहम्मदिन। ज़दीवा जिना जुलूस कवाम मौना बचाए पुख्तनवा की वेले रोजे जो तोयम हुसैन दो पारा हुसैन चौक दे हुसैन आगा दे सो कुरान यही इदी मिना तो सुबोन दे फर्ज दे वजिब दे। पैगंबर मोतदाई का गौरी बच्ची द बादाब जोशी दगदरी खबरी होता वीर का कचेरी चौक पलो बचे होता दादरी खबरी नव खेले पैगंबर कौल पर मुताबिक आगा नस्ल बियादाब दे चौसरत से रसूलुल्लाह मीना निश्ता का बियादाब दे चौसरत से आली रसूल मीना निश्ता पैगंबर कौल पर मुताबिक आगा बियादाब दे चौसरत से कुरान अहमियत निश्ता आगा कौम बियादाब दे पस नगोड़म सी मुनासिल बियादाब शी दीवाजी न रहुतु दीवाजी न हुसैन आजादारी को पैगंबर तवीली दी तो सुद हुसैन आजादारी वो कोई वेली आजादारी का होए स्वार लसावा कौला मख के हुसैन शहीद जवे दे वेली आजादारी को बस अहमद मत वेली आजादारी को दीवाजी ने आजादारी को टिक दे हुसैन शहीद शवे दे टिक दे यजीद मलऊन वासिल जहन्नम शवे दे खुद दीवाजी ने करबला मनाओ कौम दीवाजी ने आशुरा मनाओ कौम सम्मोतद हुसैन आ गए गैरत वाला दार सियोदवी कुम हुसैन सकरद आग दावर सुपर पावर यजीद वना ए बैआत मुतालिबा वकड़ा इवा जुमलाय होतो हुईला दसी न हुईला तो हुसैन यजीद बैआत न कवी सी हुईला मिसली ला युबायो मिसल यजीद इमाम मिसल ए यजीद पशानता बेआत न कवी यानी चौक हम जानता हुसैनी न आई अगाद यजीद गुंदे के किरदार लाश बांधे लाश न की गदी आ दुनिया वालाओ नन वक्सोय कचेरे जालिम मुकाबले के ललकार सलाहियत स्टा जालिम स्तरगो के स्तरगो चवली सलाहियत स्टा अगा सिर्फ द हुसैन फरजंद सैयद अली खामिनाई के या सैयद अली सिस्तानी की स्टा नूरा होटोलो द यजीदे वक्त इस्राइल लास बांदी लास यखेदे हैदरी पसवेली करबला मनो कौम दीवाजिना मौके आ गए ललकार सलाहियत कुम हुसैन के हो हुसैन दानावली दल मोससुरा फौज दे हुसैन ते फौज जरूरत न हो कचेरे हुसैन सर 72 नवे रजामा बयान लो करबला होता बिल्कुल तलो मिसाल लसम शपावक सोई शामी होता मरेकड़े टोला तलाशोई ए तो जरूरत हुसैन तनिश्तो कद जनात उम्मीद भी जनात माज शिफात कोम तलाशोई ए दगे खबरी दार स्वीर कवली दो पारा
असहाब याद अगर खबरा दा नुक्ता जहन की वो चवी सीमु मदद जरूरत हुसैन ता निश्तो कचेरी आगोई द उम्मीद बंद कीनी सीमु मदद जरूरत हुसैन ता दे नबिया मौला इतना तो सो इस्लाम दे रे के नशे पते के दाई हुसैन हुज्जत खुदाई चाय मदद मोहताज न दे कहल में नासिरिन यंसुरनी गागे वकड़ो अगादी दे पाराना से हुसैन गरीब दे कचेरे हुसैन तर इख्तियार गरीब हुए जिब्राइल तवील आई समारा सा कतर इख्तियार गरीब हुए हुसैन चालूर जरा मलेकी वील इस्तनवी अगर जिनियोल फौजुला वील इस्तनवी हुसैन अंदाज इख्वले दे यानी चाहिए चोकस्ता तो हुसैन मदद वकी चोकस्ता तो ज़ेन नजात किश्ते की सवार कौम तादाद से मौसरा सैर इल्लाह बांधे लौटशी बस हुसैन दारत और ख्याल तक तुनो बांधे एतमाद मा कवा खुदाई बांधे भरोसा वका आगा अजीम हुसैन सकले लसम सभी बांधे खिमागाना मख के कदम के खलो आगा बहाजर हा फौजुनो गेरे के हुसैन खो घबराई न देशोए मौतोता दास रगवी मुबारक स्तर के आसमान तरफ तो जाते करे सदी आई अल्लाहुम्मा अंत से कतीफे कुल्ले कर्ब व रजाई फी कुल्ले शिदा खुदाया ए हुसैन उम्मीद व आसरा सिर्फ और सिर्फ तही बस फौजुनो बांधे एतमाद हुसैनी न कवि ए मौता हौसला पुकार दे बुलंदवी ए चौसा हौसले पस्ती अगर सुमरो गट सुपर पावर दी 53 इस्लामी मामालिक यो इसराइल मुकाबले तो निशिरत लाए फौजुनो कोई कमाई निश्ता हथियार कोई कमाई निश्ता सुपर पावर दी और के खुबीले दीवाजिना करबलान और यादी अंदीवाजिना आगा कसान यही शियाओ बांधे उरा पूरे हुकूमत नशे कवाई सदरी खबरी मुना नवी खस्ती इंतजार वना वखलोई करबला वना वखलोई इज्तिहाद वना वखलोई ब्यादोई बांधे हुकूमत कवाई शोई वगरना नशोई कवाई बस वेले करबला मनो कौम दीवाजिना मोता हुसैन द गैरात दार्स गई मोता हुसैन द ललकार सिफात रकड़े दे मोता हुसैन हौसला रकड़ी दे स करबला तो वक्त सकल फौजुना ज़ियातवी हुसैन संगी तनी तन हो वचंगी दो बस फौजुनो बांधे एतमाद दा केदाइशी से बल मसलाक वाला कौरवी कोई हुसैन वाला फौजुनो से ताल्लुक निश्ता ए हुसैन वाला हौसला बुलंदे अरे रिजल्ट इतना का सा रिजल्ट दी चोजी तखपला जिम्मेदारी निभाओगा परवरदिगार ये रिजल्ट मो बांधे प्रेग दवा ए रिजल्ट उम्मीद मन खवसता नोरे रिजल्ट पर त यूनिम कदामा रिजल्ट मो बांधे प्रेग दा तखपल कदम उचात का वेल करबला मनो कौम दीवाचिना दा हुसैन चोक दे लगा खपला जमाता वक्सोई दुमरा सरे घर में के नौस्ती होई वेले रोतरी होई डालता सब मजबूरी मदे से डालता रहुआ तो होई मजबूरी में सिर्फ और सिर्फ इश्क दे दो हुसैन भलाई से मजबूरी निश्ता कचेरी दुनिया वाला उखाल को था दो हुसैन अजमत पाता हो लगी था आगोई बात से साड़ो ख्वारमा ब्या फिक्र व नसती आगोई बात तो सुगंध के रहुसी खुचून की आगोई ते हुसैन अजमत पाता निश्ता इंसान को बेदार तो हो लेने दो नोर खलक बिदार नदी कचेरे बिदाशी ए हुसैन अजमत पातो तो लगेगी सदा हुसैन चौक दे लग योद्वा जुमले यादवी जुमले द हुसैन अजमत अखबल अजमत वक्सोई दगा इबादत उन वंसरा दगा जुलूस मनो कोई उबे इब्न काब द पैगंबर निगदे साहबी मौला अबा अब्दुल्लाह हुसैन यही जज़े चालोरो गोलोम दखल तो अला रसूलिल्लाह ज़द पैगंबर महजार तरोगलोम व इंदहु उबे इब्न काब स्टडी खबना वशु पैगंबर सर उबे इब्न काब नोस्तो मो सलाम मकड़ोने के बोंदे
پیغمبر د موته یو جمله یی مرحبا بکا یا حسین یا زین السماوات والارض. او حسین ستړی ماشي او د اسمانونو د ځمکو زینات حسین ستړی ماشي. اسمانونو زینات یاد کې وروتلی وي، ځمکې زینات یاد کې وروتلی. ابی دغه خبره هضم نه کړه. هر څوک حسین فضایل هضم نشي کوی. اعتراض یې وکړو یا رسول الله دا مقام خو صرف تا سره فټ دی، څه ته د اسمانونو زینات دی، ته ځمکو زینات دی. پیغمبر د یوه جمله ورته وایي ابی ان الحسین فی السماء اکبر منه فی الارض. ما دغه حسین ځمکې باندې کوم مقام دی، آسمانونو کی دن زیاد بلند حسین. دا کوم یو حسین دی؟ عظمت موت نشو بینوای خوروتل یو حسین یاد کی. دا کوم حسین دی؟ دا آغا حسین دی کله دین باندې تنسکار ہوگلا، دین استغاثہ وکڑا، چوک ستاد سے دین پروردگار مدد وکی. حسین ویلا لبیک. حسین سرمایہ ضروری دے ادھر دین حفاظت دپارا. چشی سرمایہ ضروری دے ای جوان زخمی سنا، ای شیخوار پری حلکوم، علمدار پری وڑمندونا، ای واری لور زخمی بدن. حسین آری و امتحان دے لبیک. موسر دا ټول سامان شتو. دا کوم حسین دے؟ سخت گرمی ده خو کربلا کی دینه زیاده گرمی و موتوس را بیایا و بس سبیل اشتا و بده چی که